अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम बिहाइंड द हेडलाइंस के साथ मैं हूं आपका मेजबान शर्जील हाशमी एंड यू आर वाचिंग डीएनएन न्यूज। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम खबरों को रिपीट नहीं करेंगे, हेडलाइंस को रिपीट नहीं करेंगे, बल्कि उनके पीछे छुपी हुई असल असल वजह, असल सवाल, असल कहानी आपके सामने रखेंगे। क्योंकि हर हेडलाइन के पीछे एक रियलिटी होती है, एक आवाज होती है और कभी कभी एक पूरी जिम्मेदारी होती है। जैसे कि अभी आज मैं रिसेंटली एक वाक़ये के ऊपर बात करते हैं। निहायत अफसोसनाक वाक़या है। रिसेंटली लाहौर के एक प्राइवेट ट्यूशन सेंटर की छत गिरने की वजह सामने आई, जिसकी वजह से कई मासूम बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। बहुत सारे मासूम बच्चे हॉस्पिटलाइज्ड हैं, इस वक्त ज़ख्मी हालत में हैं और एक टीचर को भी ज़ख्मी हालत में देखा गया। ये सिर्फ एक हादसा नहीं है, ये हमारे सिस्टम के लिए एक सवाल भी है कि हमारे शहरों के अंदर ख़ास तौर पर रेजिडेंशियल एरियाज़ में चलने वाले ये छोटे छोटे जो स्कूल्स और एकेडमीज़ चल रही हैं, ये किस तरह से ऑपरेट कर रही हैं। क्या इन बिल्डिंग्स का कोई प्रॉपर इंस्पेक्शन हो रहा है, या क्या इन इंस्टीट्यूट्स के लिए कोई सेफ्टी स्टैंडर्ड्स फॉलो करना लाजमी करार दिया गया है। लेकिन ये एक अलग बात है। इस वाक़ये का एक पॉजिटिव पहलू ये भी है कि रेस्क्यू टीम्स और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ने मौके पर पहुंचकर जिस तरह रेस्क्यू ऑपरेशन किए और जख्मी बच्चों को मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड की, वो काबिल तारीफ है, नो डाउट, वो काबिल तारीफ है। मगर सवाल ये है कि हमें सिर्फ हादसे के बाद नहीं, हादसे से पहले भी काम करना चाहिए। और यहाँ एक बड़ा सवाल जन्म लेता है कि क्या हमारा निज़ाम सिर्फ इमरजेंसीज हैंडल करने तक महदूद है, या हम प्रिवेंटिव मेजर्स पर भी काम कर रहे हैं। इसी सिलसिले में अब हम लाहौर और पंजाब के कुछ और अहम मसाइल की बात कर लेते हैं। अगर हम लाहौर की बात करें, पंजाब के अंदर ऑब्वियसली लाहौर एक बहुत अहम शहर है। लाहौर की बात करें तो इसमें कोई शक नहीं कि पिछले अरसे में लाहौर में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हुए हैं, ब्यूटिफिकेशन हुई है, टूरिज्म जो है उसको प्रमोट करने के लिए काफ़ी काम हुआ है। और इसका क्रेडिट पंजाब गवर्नमेंट को जाता है और ख़ास तौर पर सीएम साहिबा मरियम नवाज साहिबा को जाता है कि लाहौर को एक नए अंदाज में प्रेजेंट करने की कोशिश की गई। आज बाहर से लोग लाहौर को देखने आ रहे हैं और टूरिज़्म बढ़ रहा है। टूरिज़्म एक्टिविटीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से इजाफा ले रही हैं। ये एक पॉजिटिव डायरेक्शन है, नो डाउट, ये एक पॉजिटिव डायरेक्शन है। लेकिन एक शहर सिर्फ उस वक्त खूबसूरत नहीं होता जब उसकी रोड्स और बिल्डिंग्स खूबसूरत हों, बल्कि तब खूबसूरत नज़र आता है जब उसके रहने वाले लोग भी आसानी महसूस करें, सुकून में रहें। और यही बात ले जाती है हमें इलेक्ट्रिसिटी के मसले पर। आज गर्मी के इस मौसम के अंदर लोड शेडिंग ने आम शहरी की ज़िंदगी मुश्किल बना दी है, इसमें कोई शक नहीं है। इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, अभी बच्चे तैयारी कर रहे हैं। 22 जून की बात है, गालबन मैथ का एग्ज़ाम था बच्चों का। बच्चे इतनी तैयारी करके एग्जामिनेशन हॉल में जाके बैठते हैं और आगे से एग्जामिनेशन हॉल में उनको बेसिक फैसिलिटी नहीं मिलती, जो कि लाइट है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये बेसिक फैसिलिटी है, वो वहाँ पर नहीं है। बच्चे स्वेट हो रहे हैं, पसीने के साथ अपने एग्ज़ाम्स दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल से मैं आवाम से पूछता हूँ या मैं अहदेदारान से पूछता हूँ कि बच्चों पर क्या असर इस चीज़ का पड़ा होगा, या क्या गुजरी होगी बच्चों के ऊपर। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है इलेक्ट्रिसिटी का। अब सोचिए कि एक स्टूडेंट जो साल भर मेहनत करता है, अगर एग्ज़ाम हॉल में उसको बेसिक फैसिलिटी नहीं मिलेगी तो उसका माइंड सेट किस तरफ जाएगा। उसने ऑब्वियसली पाकिस्तान से भागने की सोचनी है। और मेरे ख्याल से स्टूडेंट्स हमारे पाकिस्तान का एसेट है। इन लोगों ने कल को कुछ बनना है, और इनको अगर कल को हम लोगों ने पाकिस्तान से बाहर भेजना है तो फिर मेरे ख्याल से इनको बाहर ही जाके स्टडी कर लेनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर स्किल्स की बहुत ज़रूरत है। हमारे स्टूडेंट्स को पाकिस्तान में स्पेसिफिकली बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड, बल्कि उससे भी ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करनी चाहिए हमें, सो दैट बच्चों का पाकिस्तान में इंटरेस्ट रहे, बच्चे कल को पाकिस्तान को रिटर्न दें, ना कि वो पाकिस्तान से आवाजार हो जाएं कि यार व्हाट इज दिस, हमें बेसिक फैसिलिटीज नहीं मिल रही, हमें जो है वो एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये एक बहुत लंबी डिस्कशन है, तो इस डिस्कशन को साइड पर रख के अभी इस वक्त मुद्दा इलेक्ट्रिसिटी का है जिसके ऊपर मैं बात करना चाह रहा हूँ। अब यहाँ देखिए कि अक्सर पब्लिक जो है वो गुस्सा करती है वापडा के मुलाजमीन के ऊपर, ऑफिसर्स पर गुस्सा निकालते हैं वो लोग जाके।
اپنے علاقے کے اندر جو ان سے ان کے الیکٹریسٹی وابڈا کے آفیسز لگتے ہیں، وہاں جا کے وہ تماشے کھڑے کرتے ہیں، بہت ساری باتیں کرتے ہیں. میرے نزدیک ان کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. یہ ہمیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ گراؤنڈ بیس پر وہ کام کرنے والے لوگ ہیں جو خود بھی مشکل حالات میں ڈیوٹی کر رہے ہیں. بارش، آندھی یا کسی ایمرجنسی کے وقت پر وائرز اور ٹرانسفارمرز پر کسی کام کرنا کسی بھی طور پر جو ہے وہ جان کو جوخم میں ڈالنا ہوتا ہے. تو ہمیں کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے وابڈا کے ملازمین کو. اس میں یہ میں پبلک کو پیغام دے رہا ہوں کہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں، دے آر اویلیبل 24/7، مگر ان کے لیے بھی اپنی جان بھی تو ظاہر ہے نا، اس کو بھی تو سامنے رکھنا ہے نا. جا کے ڈائریکٹلی وائرس کو اگر بارش کے اندر پکڑ لیں گے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو یہ چیز ہمیں بینگ اے پبلک ہمیں یہ چیز کنسیڈر کرنی چاہیے. اسی لیے یہ مسئلہ صرف کسی ایک ڈپارٹمنٹ کا یا کسی ایک انسان کا نہیں ہے، یہ مسئلہ سسٹم کی پلاننگ کا ہے. اور اب اسی حوالے سے ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی ہے کہ لاہور میں الیکٹریسٹی وائرنگ کو انڈر گراؤنڈ کرنے کا پلان سامنے آیا تھا غالباً 1 سال پہلے. سی ایم صاحبہ نے، مریم نواز صاحبہ نے شاید اس بات پہ آواز اٹھائی تھی، اور اس پر کیا پروسیس ہوا، کیا ورکنگ ہوئی، اور یہ بہت ہی پازیٹیو بات تھی اگر وائرنگز کو انڈر گراؤنڈ کر دیا جاتا. خیر، یہ ایک بہت اچھا اور لانگ ٹرم سولوشن ہو سکتا تھا، نہ صرف لوڈ مینجمنٹ کے لیے بلکہ سیفٹی اور شہری انفراسٹرکچر کے لیے بھی یہ ایک بہت پازیٹیو چیز تھی. لیکن سوال یہ ہے کہ اس طرح کے پلانز اناؤنس ہونے کے بعد ان پر پریکٹیکل پروگرس ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے اور کہاں ہوتی ہے، جہاں ہمیں نظر نہیں آ رہی. اسی طرح حال ہی میں ابھی دیکھیں فلم انڈسٹری کو بلینز آف روپیز ایلوکیٹ کیے گئے، اراؤنڈ 4 ارب روپیہ فلم انڈسٹری کو ایلوکیٹ کیا گیا، جو کہ میری نظر میں ویسٹیج ہے، ضائع کیا گیا. اب اس کے جو میں نجی وجوہات ہیں اس کی ضائع ہونے کی وہ میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکلوز دوز پوائنٹس، وہ ایک الگ ڈسکشن ہے پھر کبھی سے. مگر دا پوائنٹ از کہ فلم انڈسٹری کی پروموشن اپنی جگہ ایک پازیٹیو سٹیپ ہو سکتی ہے، لیکن جب عوام کے سامنے بیسک ایشوز ہوں، بجلی، پانی، گیس، الیکٹریسٹی اور ایجوکیشن، سیفٹی، تو پھر پبلک نیچرلی سوال کرتی ہے کہ پرائیورٹیز کیا ہیں گورنمنٹ کی. تو سی ایم صاحبہ پر اس طریقے سے سوال اٹھ جاتا ہے، حالانکہ بہت سارے پازیٹیو کام ہو رہے ہیں، بہت ساری اچھی چیزیں ہو رہی ہیں. میں ان سب کے لیے سی ایم صاحبہ کو لٹرلی اپریشیٹ کر رہا ہوں. انہوں نے لاہور کے انفراسٹرکچر کے اوپر بہت کام کیا ہے، لیکن الیکٹریسٹی کی یہ جو وائرنگ کا انڈر گراؤنڈ کرنے کا پلان تھا یہ بہت اچھا پلان تھا. دیکھیں، اگر پرائیویٹ سوسائٹیز یہ کر سکتی ہیں، ہم نام نہیں لیتے ہم کسی سوسائٹی کا، پر اگر پرائیویٹ سوسائٹیز یہ کر سکتی ہیں تو پھر لاہور کے لیے اسپیشلی گورنمنٹ یہ کیوں نہیں کر سکتی؟ بالکل کر سکتی ہے، بس توجہ کی ضرورت ہے. خیر، ڈیولپمنٹ کا مطلب صرف نئے پروجیکٹس نہیں بلکہ پرانے مسائل کا حل بھی ہوتا ہے. تو میرا مقصد کسی بھی ادارے یا کسی بھی شخص کو تنقید کرنا نہیں ہے. میرا مقصد صرف یہ ہے کہ جو چیزیں بہتر ہو رہی ہیں ان کو اپریشیٹ کیا جائے اور جہاں کمی ہے وہاں آواز اٹھائی جائے. سو ارباب اختیار سے میری یہ ریکویسٹ ہے، میری گزارش ہے ان سے کہ لاہور کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ لاہور کے رہنے والوں کی آسانی پر بھی توجہ دی جائے. میں امید کرتا ہوں کہ بہتری ضرور آئے گی، اور اس پروگرام کے توسط سے میرا یہ جو پیغام میں نے پبلک کو بھی دیا اور گورنمنٹ کو بھی دیا، یہ صرف میرا پرسنل تجزیہ ہے. یہ میں کوئی رپورٹ نہیں شیئر کر رہا، میں کوئی خبر نہیں. ہاں، وہ حادثے والی بالکل نیوز ایک میں نے ڈسکلوز کی، لیکن باقی میرا اپنا ذاتی تجزیہ ہے. میں کسی پر تنقید نہیں کر رہا، میں کسی کے اوپر انگلی نہیں اٹھا رہا، میں کسی کو غلط نہیں کہہ رہا. سی ایم صاحبہ نے جو کام کیے ہیں اپریشیٹیبل ہیں اور نظر آ رہے ہیں. مگر یہ جو ایک الیکٹریسٹی ہے، ابھی اس کے علاوہ میں اگر گیس، واٹر، ان سب کی میں اس کے اوپر بات کروں تو وہ ایک لمبی ڈسکشن ہو جائے گی. مگر سی ایم صاحبہ، آئی ریکویسٹ یو دیٹ اٹ از ایکچولی ویری امپورٹنٹ ٹو فوکس آن دیز ایشوز. سو آئی ریکویسٹ یو کہ پلیز الیکٹریسٹی خاص طور پہ یہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، یہ مسائل ہیں، عام انسان سکون میں نہیں ہے. ان سب مسائل کی وجہ سے عام انسان جن کاموں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے ان کو بھولتا جا رہا ہے کیونکہ وہ خود سکون میں نہیں ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ بہتری آئے گی، تبدیلی آئے گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت.
آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بیہائنڈ دا ہیڈ لائنز میں انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر نئے تجزیے کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.